बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि आप बिल्कुल ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक। तो वीवर्स, बहुत ही मज़े की कड़ी की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये यूनिक कड़ी है, अफ़गानी कड़ी कोफ्ता। ये कोफ्ता कड़ी बहुत मज़े की बनती है। तो शुरू करते हैं हम कोफ्ता कड़ी बनाना। देसी के अंदर मैंने ना आधा कप ऑयल डाला, इसके अंदर मैं प्याज डाल के फ्राई कर लूंगी। एक मीडियम साइज का प्याज मैंने छोटा छोटा काट के रखा हुआ है ऑमलेट वाली शेप में। इसको हम इसके अंदर फ्राई कर लेंगे। प्याज हमने छोटा छोटा काटना है, बड़ा नहीं काटना है। मैं इसको ना ऑयल के अंदर ना फ्राई कर लूंगी। तो आप देखते होंगे कि कड़ी के अंदर इतना ऑयल था ना, तो ऑयल जो है ना मैं इसके अंदर बाद में इस्तेमाल करूंगी तड़के के साथ। अभी इसके लिए ना आधा कप कॉफी है। तो यहाँ पे मेरा प्याज फ्राई हो चुका है, ये देखिए गोल्डन कलर कलर आ गया। मैंने इसके अंदर डालना है टमाटर, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट। एक बड़े साइज का टमाटर और बहुत ज्यादा अदरक मैंने लिया था 5 से 6 हरी मिर्च। इन तीनों चीजों को मैंने जान में डाली इसके अंदर डाली। इससे बहुत अच्छी मलाई से कड़ी बनेगी, फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा इसका करने से। साथ इसके अंदर जाएगी लाल मिर्च, तो 2 चम्मच इसके अंदर भर के लाल मिर्च लगाएगा। 1 चम्मच इसके अंदर जाएगी हल्दी। हल्दी हम इसके अंदर ज्यादा डालनी है, तो कड़ी में ना हल्दी ज्यादा पड़ती है। और इसके साथ इसके अंदर जाएगा नमक। नमक भी हम इसके अंदर ना तकरीबन 2 चम्मच के करीब डाल देंगे। अब इन सारी चीजों को ना मैंने अच्छी तरह से भून लिया। इसके अंदर जाएगा साबुत धनिया। साबुत धनिया को मैंने हाथों की मदद से दरदरा सा कर लिया। तकरीबन इसके अंदर 2 चम्मच ना साबुत धनिया डालेंगे। देसी खाना है, देसी खानों में ना धनिया का इस्तेमाल ज्यादा होता है। और कड़ी में तो वैसे भी ये धनिया जो है ना बहुत अच्छा फ्लेवर लेके आता है और इसकी खुशबू बहुत अच्छी लगती है। तो मसाले को हमने 4 से 5 मिनट तक अच्छी तरह से भून लेंगे। जाके अंदर ना मैं 1 कप ना बेसन का डाल दूंगी और इसके साथ मैं इसके अंदर दही डालूंगी। 1 कप मैंने इसके अंदर बेसन डाल दिया। अब आधा कप इसके अंदर हो जाएगा। ये वजन में तकरीबन 1 पाव बेसन इसके अंदर चला गया। मैं इसके अंदर ना दही डाल दूंगी। आधा किलो मेरे पास दही है, वो इसके अंदर जाएगा। थोड़ा सा पानी डाल के ना इसको अच्छी तरह से ना मैंने ग्राइंड कर लेना। अब मैं इसे ना ग्राइंड कर लेती हूँ। तो यहाँ पे देखिए व्यूअर्स, मैंने मसाले को अच्छी तरह से भून लिया तकरीबन 5 से 6 मिनट तक। और ये मेरा मसाला जो है ना बड़ी अच्छी तरह से भुना जा चुका है। अब मैं इसके अंदर ना लस्सी डाल दूँ, जिसके अंदर मैंने बेसन ग्राइंड करके रखा हुआ है। ये इसके अंदर सारी जाएगी। थोड़ा सा इसके अंदर पानी निकाल करके डाल देंगे ताकि जो किनारों पे बेसन लगा हुआ है ना वो सारा उतर जाए। तो ये देखिए, अब मैं इसके अंदर ना ढेर सारा पानी और डालूंगी। ये तकरीबन मैंने ना 2 किलो से भी ज्यादा पानी इसके अंदर डाल दिया, क्योंकि हमने इसको पकाना है। कड़ी जो होती है ना पक जो पकती है ना, उसी को तो कड़ी कहते हैं। बहुत लोगों का कहना है कि कड़ी फटाफट तैयार हो जाती है, फिर उनकी गुठलियां रह जाती हैं। अगर हम कड़ी को पकाएंगे नहीं ज्यादा देर तक तो वो नरम मलाई कैसे। कड़ी को 2 घंटे इसलिए पकाना है कि जितनी पकेगी ना उतनी मजे की नरम और मलाई बनेगी कड़ी। हमारी अम्मियां जो होती थी ना पहले जमाने में, सारी रात कड़ियों को पकाती थी। वो आप यकीन करें इतनी मजे की कड़ी बनती थी। अब तो गैस का इतना मसला हो जाता है ना कि 2-2.5 घंटे पका लो तो ठीक है। तो मैंने इसको 2-2.5 घंटे पकाना है। इसके अंदर चम्मच जब तक बनाना है इसे उबाला ना आ जाए। जब उबाला आएगा ना फिर मैं इसका चूल्हा जो है ना हल्का कर दूंगी और इसका 2 से 2.5 घंटे पकाऊंगी। चम्मच नहीं आपने छोड़ना जब तक उबाला ना आए, क्योंकि अगर आपने चम्मच छोड़ दिया ना तो इसके अंदर ना गुठलियां सी बन जाती है और कड़ी वो नरम मलाई नहीं रहती। फिर देखिए कड़ी को उबाला आ चुका है। मैं इसका चूल्हा जो है नीचे से आस्था कर दूंगी, बिल्कुल आस्था। और इसको तकरीबन ना 2 से 2.5 घंटे मैंने पकाना है। अब ये पकती रहेगी आस्था चूल्हे पे। देखिए उबाला आ चुका है। अब मैं इसके ऊपर ना ढक्कन दे दूंगी। पूरा ढक्कन नहीं देना, बस आधा थोड़ा सा पीछे रखना है ताकि ये पकती रहे आराम से। तो मैं आपको 2 से 2.5 घंटे बाद दिखाती हूँ। इस दौरान हम अपने कोफ्तों का मटीरियल भी बना लेंगे। तो 1 पाव बेसन मैंने इस बोल के अंदर डाल दिया। 1 पाव बेसन मैंने कड़ी में डाला और 1 पाव बेसन ये है। अब इसके अंदर जाएगा सबसे पहले ना साबुत धनिया। साबुत धनिया से जो खुशबू आती है ना बहुत मजे की, इसको हाथों से दरदरा करके ना इसके अंदर मैं डाल दूंगी। साथ इसके अंदर जाएगा नमक। 1 चम्मच हम इसके अंदर नमक का डालेंगे। लाल मिर्च डालेंगे इसके अंदर, तो 1 चम्मच इसके अंदर बढ़ के लाल मिर्च का भी जाएगा। साथ इसके अंदर जाएगी हल्दी। हल्दी हम थोड़ी सी डालेंगे कलर के लिए, अच्छे कलर के लिए। अब इसके अंदर जाएगा पिसा हुआ गरम मसाला। तो यहाँ पे 1 चम्मच बढ़ के पिसा हुआ गरम मसाला जाएगा। अब मैं इसके अंदर वेजिटेबल डालूंगी। यहाँ पर 1 मीडियम साइज का आलू है, इसको मैंने बारीक बारीक छोटा छोटा काट लिया है। ये भी इसके अंदर जाएगा कोफ्तों के मटीरियल के अंदर। तो इधर ये बहुत ही मजे की कड़ी तैयार होगी। हमारी अफ़गानी कड़ी इतनी मजे की तैयार होगी ना, आपको बहुत पसंद आएगी। और यहाँ पे कुछ मैंने वेजिटेबल काट के रखी है। 1 बड़े साइज का प्याज है, इसको भी ये देखे मैंने बारीक बारीक काट लिया है। साथ एक ना मैंने शिमला मिर्च है, वो मैंने आधी काटी है। थोड़ी सी मैंने गाजर काट के रखी है और थोड़ी सी बंद गोभी काटी हुई है। और 2 से 3 हरी मिर्च है। साथ ये पुदीना और ये हरा धनिया। ये सारा कुछ ना मैं इस मटीरियल के अंदर डालूंगी। सबसे पहले हरा धनिया और पुदीना जाएगा। हरी मिर्चें जा रही हैं इसके अंदर। बंद गोभी है वो जाएगी। गाजर जाएगी इसके अंदर। शिमला जाएगी। और ये देखिए अब इसके अंदर सारा प्याज आएगा। इतने मजे के ये कोफ्ते हमारे बेसन के तैयार होंगे ना।
آپ کو بہت پسند آئے گا. تو ویورز اگر آپ کو یہ میری کڑی کی ریسیپی پسند آیا تو لائک کر دیجیے گا, فیملی دوستوں میں شیئر بھی کرنا ہے آپ نے, اور مجھے کمنٹس میں ضرور بتانا ہے کہ آپ کو یہ میری افغانی کوفتوں کی کڑی کیسی لگی. تو یہ سارا مٹیریل میں اس بیسن کے اندر مکس کر لوں گی اچھی طرح سے. پہلے ہم کیا کرتے ہیں, ہم اس کو نا ہاتھ کی مدد سے مکس کرتے ہیں, اس سے یہ ہوگا کہ اچھی طرح سے یہ مکس ہو جائے گا. تو تھوڑا تھوڑا کر کے ہم اس کے اندر نا پانی ایڈ کریں گے. پانی ہم نے زیادہ نہیں ڈالنا, تھوڑا سا ڈالنا, کیونکہ جس کے اندر سبزیاں بھی ڈالی ہوئی ہیں انہوں نے بھی اپنا پانی چھوڑنا ہے. یہاں پہ تھوڑا سا میں نے اور ڈالا. دیکھیں کتنا خوبصورت کلر لگ رہا ہے, مکس گرین ریڈ وائٹ, اتنا اچھا لگ رہا ہے یہ. یہاں پہ دیکھیں میرا سارا مکسچر تیار ہو گیا. یہ دیکھیں میں نے اس فارم میں رکھا ہے اسے. ہم نے اسے زیادہ پتلا نہیں کرنا کیونکہ سبزیوں نے پانی چھوڑ دینا ہے. اب میں تھوڑا سا پکڑوں, یہاں سے ایک بول اس کی بنا لوں گی نا. دیکھیں اس سائز کے ہم اس کے نا کوفتے بنا لیں گے. یہ دیکھیں کتنے اچھے لگ رہے ہیں. اس طرح میں آپ کو ایک اور پکڑ کے دکھاتی ہوں. بہت آسان ہے, کوئی بنانا مشکل نہیں ہے. دیکھیں جیسے جیسے یہ سبزیاں مکس ہو رہی ہیں اس نے پانی بھی چھوڑنا شروع کر دیا. اس طرح میں اپنے سارے یہ پکوڑے بنا لیتی ہوں. تو یہاں پہ دیکھیں میری کڑی کو پکتے ہوئے تقریباً 2 سے زیادہ گھنٹے ہوتے ہیں. اور یہ دیکھیں کتنی ملائی مکھن کی طرح ملائی ہو گئی ہے. یہ دیکھیں آپ کو نظر آ رہی ہوگی ماشاءاللہ سے. تو اس نے نا آئل بھی چھوڑنا شروع کر دیا. تو یہاں پہ میری کڑی پک رہی ہے. تو ایک سائڈ میں میں نے نا آئل ڈال دیا کڑی میں گرم کرنے کے لیے. تو آئل میرا گرم ہو گیا. میں اس کے اندر نا کوفتے ڈال دوں گی جو میں نے بنا کے رکھے ہیں نا. ایک ایک کر کے نا آرام سے نا آئل کے اندر نا ہم نے کوفتے ڈال دیں گے تاکہ ہمارے کوفتے جو ہے نا فرائی ہو جائیں. تو میں نے کوفتے اس کے اندر ڈالے ہیں جتنے ساری سے اس کے اندر آ گیا. 2 سے 3 منٹ تک میں سے ایک سائڈ سے پکاؤں پھر اس کی سائڈ چینج کر کے نا دوسری سائڈ سے پکائیں گے. تو یہاں پہ میں سے ایک سائڈ سے پکڑ کے نا اس کی سائڈ چینج کر دوں گی. دیکھیں ماشاءاللہ سے کتنا خوبصورت کلر آ رہا ہے کوفتوں کو. اتنی مزے کے اتنے یمی یہ میرے کوفتے تیار ہو گئے نا. اس کے اندر مکس ویجیٹیبل ہے, یہ بہت ہی مزے کے اسے بنتے ہیں. کہ آپ اگر پکوڑے میں بھی ڈالیں نا ساری سبزیاں تو پکوڑے بھی ایسے ہی مزیدار بنیں گے. یہ بھی ایک قسم کے پکوڑے ہی ہے نا, بس ہم نے اسے شیپ کوفتوں کی دے دی ہے. مٹیریل تو ہمارا وہی ہے سارا. اب میں اسے دوسری سائڈ سے بھی اس طرح سے پکا کے نا پھر نکال دوں گی. تو یہ دیکھیں میرے سارے کوفتے فرائی ہو گئے. میں اس کے اندر سے نکال دوں گی اور بقایا کا جو میرے پاس کوفتے ہیں نا وہ میں اس کے اندر ڈال دوں گی. یہ دیکھیں کتنا خوبصورت اس کا کلر آ گیا. اتنے یمی کے تیار ہوئے نا کوفتے. میرا دل کرا کہ میں ابھی سے اٹھا کے دکھا دوں. اور یہ میں پلیٹ میں رکھتی ہوں, بقایا کے اس کے اندر ڈال دیتی ہوں. تو یہاں پہ دیکھیں میری کڑی تیار ہو گئی ہے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے کتنی کریمی میری کڑی بنی ہے. اتنی بنائی میں یہ دیکھیں اتنی مزے کی یہ کڑی تیار ہے. اب میں اس کے اندر ڈالوں گی پسا ہوا گرم مسالہ. تو یہاں پہ 1 چمچ باٹی پسا ہوا گرم مسالہ اس کے اندر جائے گا. اس کو ہم مکس کریں گے اچھی طرح سے. ساتھ ہم اس کے اندر ڈالیں گے جو میں نے کوفتے فرائی کر کے رکھے ہوئے ہیں وہ اس کے اندر جائیں گے. ایک ایک کر کے میں اس کے اندر سارے کوفتے ڈال دوں گی. ایک دم سے سارے نہیں ڈالنے کیونکہ ایک دم سے ڈالنے سے جو ہوتے ہیں نا اوپر سے نیچے ٹوٹ جاتے ہیں. تو اس طرح علیحدہ علیحدہ ہمارے لیے کوفتے رہیں گے. اتنی مزے کی اتنی جمی کہ میرے منہ میں پانی آ رہا ہے. تو یہاں پہ میں نے آپ کو ایک بات بتانا بھول گئی. میں نے نا اس کے اندر نا 2 چمچ نیمبو کا رس ڈالا تھا جب میں مسالہ بھون رہی تھی. وہ میرے کیمرے میں نہیں آیا تو میں نے کہا میں آپ کو بتا دوں. جب مسالہ میں بھون رہی تھی نا تو اس کے اندر میں نے 2 چمچ نا نیمبو کا رس ڈال دیا تھا. اب یہ دیکھیں یہ کڑائی میں جو آئل ہے نا اس کے اندر میں نے کوفتے فرائی کیے تھے. آدھا آئل میں نے اس کے اندر سے نکال دیا, آئل زیادہ تھا. اب اسے ہم نا تڑکے کے استعمال کے لیے رکھیں گے. 1 چمچ اس کے اندر زیرے کا بھر کے ڈالوں گی اور ساتھ نا یہ لال مرچیں ہیں گور والی وہ اس کے اندر ڈالیں گے. یہ نا تڑکے میں بہت اچھی لگتی ہے. ساتھ اس کے اندر جائے گی کشمیری مرچ. 1 چوتھائی چمچ نا اس کے اندر کشمیری مرچ ڈالیں گے تاکہ اس کے اندر نا کلر کے اندر نا تڑکے کا جو کلر آنا ہے نا وہ بہت مزے کا لگے گا. اس کو ہم 1 سے 2 منٹ تک بھونیں گے اور پھر سے ہم کڑائی میں ڈال دیں گے. تو یہاں پہ کڑائی کے اندر جو میں نے زیرہ مرچیں ڈالی تھی نا اس کو 1 منٹ تک میں نے فرائی کر لیا. یہ میرا تڑکا تیار ہو گیا. اب میں اسے نا کڑی کے اندر ڈال دیتی ہوں. دیکھیں میں نے تڑکا کڑی کے اندر ڈال دیا. یہ دیکھیں کتنا اچھا کلر کڑی کا آیا ہے, کتنی اچھی اس کی کڑی تیار ہو گئی ہے. اب میں اس کے اندر نا ہرا دھنیا ڈال دوں گی خوبصورتی کے لیے. ہرا دھنیا ہم نے اس کے اندر ڈال دیا ہے. بہت ہی مزے کی کڑی تیار ہو گئی. میں آپ کو نا یہ ڈش آؤٹ کر کے دکھاؤں. الحمدللہ ماشاءاللہ سے یہ دیکھیں میری کڑی تیار ہو چکی ہے. دیکھیں کتنی خوبصورت لگ رہی ہے ماشاءاللہ سے. یہ دیکھیں اس کے اوپر تڑی بھی آئی ہوئی ہے اور یہ بہت ہی مزے کی میری افغانی کڑی تیار ہوئی ہے. تو ویورز اگر آپ کو یہ میری کڑی کی ریسیپی پسند ہے آپ نے لائک بھی کرنا ہے, فیملی دوستوں میں زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کرنا ہے. اور جو چینل پہ نئے آنے والے لوگ ہیں نا اسے سبسکرائب ضرور کیا کریں چینل کو. یہ دیکھیں میں آپ کو دکھا رہی ہوں کہ کتنی مزیدار یہ میری کڑی تیار ہوئی ہے, بالکل ملائی مکھن کی طرح. یہ دیکھیں بہت ہی مزے کی یہ میری کڑی تیار ہوئی ہے. آپ نے اسے مجھے کمنٹس میں ضرور بتانا ہے آپ کو یہ میری کڑی کیسی لگی. تو اسی کے ساتھ میں آپ سے چاہوں گی اجازت. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.